गुरुवार 28 सितंबर को ईद मिलादुन्नबी है। इस शुभ अवसर पर सीरत कमेटी बीदर की ओर से एक भव्य जुलूस निकाला जाएगा। आज रविवार 28 सितंबर को बीदर की जामा मस्जिद में मीडिया से बात करते हुए सीरत कमेटी के सैयद मंसूर कादरी ने इस संबंध में बताया। उन्होंने यह कहा कि 28 सितंबर को ईद मिलादुन्नबी के अवसर पर सुबह 10 बजे चौबारे से एक भव्य और शानदार मिलाद जुलूस निकाला जाएगा। आज इस अवसर पर जामा मस्जिद में मौलाना अताउल्लाह सिद्दीकी ने ईद मिलाद के बारे में जामिया निजामिया का फतवा पढ़कर सुनाया और गैर शरई चीजों को न करने की सलाह दी। इस अवसर पर बीदर के नवनियुक्त सीएमसी चेयरमैन मोहम्मद गौस ने भी मीडिया से बात करते हुए कहा कि मिलाद का जुलूस अमन और शांति के साथ मनाएं और इन्होंने मंत्री रहीम खान से चर्चा करने के बाद बीदर एसपी से बात करने की भी बात कही और सीएमसी कमिश्नर को भी इंतजामात ठीक करने के निर्देश दिए। इस अवसर पर उलमा के अलावा एमआईएम डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट अब्दुल अजीज मुन्ना, काउंसलर अब्दुल कदीर, साउथ सरकार, मोहम्मद खालिद, तलहा हाशमी के अलावा अन्य लोग उपस्थित रहे। केपी न्यूज के संवाददाता असलम खान और कैमरामैन कृष्णा का कवरेज। रहमान 28 सितंबर 12 रबीउल अव्वल को मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया जा रहा है। इस मौके पर हर साल की तरह इस साल भी सीरत कमेटी की जानिब से एक कुल जमाती मिलाद जुलूस का एहतमाम किया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। इस मौके पर मैं तमाम मुसलमान बीदर, आतराफ व अकनाफ और सभी से इस बात की ख्वाहिश करूँगा कि ये आक़ाए नामदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के मौके पर इजहार खुशी के लिए इस जुलूस का एहतमाम किया जा रहा है। इस जुलूस का मकसद ये भी है कि हम इस जुलूस के ज़रिए मुसलमानों के इत्तेहाद का पैगाम भी दें, जो एक इस्लाम का जुज़ है, जहाँ इस्लाम हर अमल को इत्तेहाद के साथ पेश करने की तालीम देता है। वहीं हम इत्तेहाद का पैगाम भी देने के लिए इस जुलूस का एहतमाम कर रहे हैं। साथ ही साथ इस जुलूस को अमन मार्च के तौर पर निकालेंगे और इससे ये तमाम लोगों में इस बात के पैगाम को आम करेंगे कि इस्लाम एक सच्चा और अच्छा मज़हब है, जिसके अंदर किसी भी किस्म की, मैं समझता हूँ कि इस इस्लाम के सही पैगाम को पेश करना असल इसका हमारा मकसद है। तो ये जो जुलूस निकाला जाएगा, इस जुलूस को चंद पाबंदियों के साथ निकालना ज़रूरी है। ख़ास तौर से मैं अपने नौजवान साथियों से ये कहना चाहूँगा कि जिस तक़द्दुस और एहतराम के साथ इस जुलूस में शरीक होने की ज़रूरत है, उस तक़द्दुस को छोड़कर अगर सिर्फ़ इसको हम हुल्लड़बाजी के लिए या जो है ना सिर्फ़ फ़िक्रे कसने के लिए अगर इस जुलूस में शरीक रहते हैं तो इस जुलूस का मकसद ख़त्म हो जाएगा। मैं तमाम नौजवानों से गुजारिश करूँगा कि वो बावजू इस जुलूस में शरीक रहें और दौरान जुलूस आप दुरूद पाक का विर्द करते रहें और नात गोई वग़ैरह जो हजरात करते हैं, नातों के साथ अपने आप को भी शामिल रखें और नातिया अशार को गुनगुनाएं, जो ख़ुद एक बायस सवाब है। और मैं इस बात की भी ख्वाहिश करूँगा कि इस जुलूस के ज़रिए हम अपने तमाम अबनाए वतन को इस बात का एहसास दिलाएं कि हम बहुत ही निहायत ही डिसिप्लिन के साथ और अमन के साथ हर काम करते हैं। तो इसलिए मैं तमाम लोगों से, शुरकाए जुलूस से इस बात की ख्वाहिश करूँगा कि कोई भी मोटरसाइकिल लेकर इस जुलूस में शामिल ना हो। अगर आपका घर, आपका मुकाम यहाँ से दूर है तो यकीनन आप मोटरसाइकिल पर आएँ, लेकिन अपने मोटरसाइकिलों को किसी महफूज मुकाम पर रख दें, रखकर जुलूस में पैदल शरीक रहें। इसलिए मैं आप तमाम लोगों से कहूँगा कि इस जुलूस में पैदल शरीक रहें और नज़्म व ज़ब्त का ख्याल रखें। ख़ास तौर से हमारा जो अमल रहेगा वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मगायर ना हो,
بلکہ عین مطابق ہو۔ اس لیے یہ جلوس صبح 10 بجے نبی خانہ بیدر روبرو مدرسہ محمود گاوان سے نکلے گا اور براہ گاوان چوک، مین روڈ، شاہ گنج، امبیڈکر چوک، بھگت سنگھ مہاویر چوک اور بسویشور چوک سے ہوتا ہوا براہ نئی کمان، تعلیم صدیق شاہ چوبارہ، جامع مسجد بیدر پر اس کا اختتام ہوگا۔ میں تمام لوگوں سے اس بات کی خواہش کروں گا کہ پورا ختم تک جلوس میں شریک رہیں۔ اس کے ختم پر ایک مختصر سا جلسہ جامع مسجد بیدر میں رکھا جائے گا جو اس تمام جلوس کا حاصل رہے گا۔ یہاں پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے متعلق اہم باتیں علماء کرام کی زبانی سننے ملیں گی، اس میں بھی آپ لوگ ضرور شریک رہیں۔ میں عطا اللہ صدیقی صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ جامعہ نظامیہ نے اس جلوس کے سلسلے میں ایک فتویٰ جاری کیا ہے، وہ فتویٰ آپ لوگوں کے سامنے پڑھ کر سنائیں تاکہ یہ سن کر ہم کو سمجھ میں آ جائے کہ ہم کیا غلط کرتے ہیں اور کیا صحیح۔ وسلم اور جلوس کے متعلق جامعہ نظامیہ کا فتویٰ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا دن تمام اہل اسلام کے لیے فرحت و سرور و انبساط کا دن ہے۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک موقع پر اظہار خوشی کرنا، بطور شکرانہ روزہ رکھنا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل مبارک سے ثابت ہے۔ بنابراً اس مبارک موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر مبارک کی محفلیں منعقد کرنا، درود و سلام، اطعام الطعام و دیگر کارہائے خیر کا اہتمام کرنا شرعاً محمود و مستحسن ہے، جائز ہے۔ تاہم اظہار خوشی حدود شریعت میں ہونا چاہیے۔ اظہار خوشی میں غیر شرعی اعمال و حرکات جیسے گانا بجانا، رقص کرنا، گانوں کی دھن میں نعت لگانا وغیرہ کی قطعاً اجازت نہیں ہو سکتی۔ اتنی بلند آواز سے ریکارڈ لگانا جس سے دوسروں کو تکلیف ہوتی ہو منع ہے، حتیٰ کہ دوسروں کو خلل کا اندیشہ ہو تو بالجہر قرآن مجید پڑھنے کا حکم نہیں ہے۔ ایسی جھنڈیاں لگانا جس میں کلمہ طیبہ تحریر ہو گو کہ جائز ہے، مگر اس کی بے ادبی کے احتمالات کو ملوث رکھتے ہوئے اس کی حفاظت کا اہتمام ضروری ہے۔ کعبہ شریف اور گنبد خضرا کا ماڈل بنانا اور راستوں میں رکھنا احترام کے خلاف ہے، اور عرش لگانا غیر اسلامی طریقہ ہے۔ اسلام ایک اعلیٰ و پاکیزہ مذہب ہے، اس میں لغویات، خرافات اور ثقافت و وقار سے عاری حرکات کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ مباح و اعمال خیر میں اس بات کو ملوث رکھنا ضروری ہے کہ اس سے دوسروں کو اذیت و تکلیف نہ ہو۔ والسلام۔ تمام شیوخان جامعہ نظامیہ کا فتویٰ ہے، اور یہ جامعہ نظامیہ عالم اسلام کا ازہر ہند ہے جس کے اپنے 155 سالہ تاریخ ہے۔ جیسے قادری صاحب نے کہا، تمام حضرات شرکا سے گزارش ہے کہ وہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کو تمام عالموں کے لیے اللہ نے رحمت قرار دیا ہے، اس نظریے پر پیمانے پر اس کو منائیں اور دنیا کو ایک پیغام دیں کہ مذہب اسلام امن، سلامتی اور عافیت کا مذہب ہے، اور ہم ہمارے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آپ کی محبت کو اپنی جانوں سے عزیز رکھتے ہیں۔ یہ پیغام تمام حضرات کا میں مشکور ہوں کہ وہ ہماری دعوت پر آئے۔ السلام علیکم بھائیوں اور دوستوں، آج جامع مسجد میں سب جمع ہوئے ہیں۔ 12 ربیع الاول بروز جمعرات 28 سپٹمبر کو میلاد کا جلوس نکالا جاتا ہے ہر سال۔ اس سال بھی گزشتہ میں کچھ وجہ سے نہیں نکالے تھے، اس سال جلوس نکالا جا رہا ہے، اور جلوس کے سلسلے میں منصور قادری صاحب میٹنگ لیے ہیں جامع مسجد میں۔ میرے ساتھ تمام کونسلرز آئے ہیں، خدیر بھائی، سمیر بھائی، سعود بھائی، خالد بھائی، اور طے ہوا ہے کہ ٹائمنگ 10 بجے سے محمود گاؤں سے جلوس نکلے گا اور گاؤں چوک آئے گا، گاؤں چوک سے امبیڈکر سرکل جائے گا، امبیڈکر سرکل سے بسویشور چوک آئے گا، بسویشور سرکل سے چوبارہ آئے گا، چوبارے سے پھر جامع مسجد میں نماز کا انتظام ہوگا، نماز کے ساتھ ہی پھر میلاد کا ایک پروگرام ہوگا جلسے کا، پھر وہیں پہ ختم ہوگا۔ اور آپ لوگوں سے ادباً گزارش ہے کہ میٹنگ میں طے ہوا ہے کہ 2 ویلرز نہیں آنا، اور اس میں ہماری مسلمان ہونے کا ثبوت دینا، جو ایسے غلط چیزیں ہوتے ہیں وہ نہیں کرنا آپ،
क्योंकि मीटिंग में तय हुआ है। उस चीज़ों में जैसे कोई चीज़ ऐसे नहीं होना कि दूसरे लोगों को गलत दिखना, क्यों हम लोगों ने तय किया है मीटिंग में, आप लोगों को उस पर चलना चाहिए, क्योंकि बड़े लोग तय करने के बाद मेरा भी फ़र्ज़ बनता है उनके साथ रहना। तो ये और कल मीटिंग के जुलूस के लिए 28 सितंबर के लिए हमारी एक टीम एसपी साहब से जाके मिलेंगे और वो हम एसपी साहब से गुजारिश करेंगे कि हमको पुलिस का ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटेक्शन दे। और मैं हमारे मिनिस्टर साहब रहीम खान साहब से गुजारिश करूंगा वो भी हमारा साथ टाइम दे के कल एसपी साहब का बात करें। और उसी के साथ मैं तमाम मुसलमानों से बीदर डिस्ट्रिक्ट से अदबन गुजारिश करता हूं, जितना हो सकता है आप लोग उतना हमारा साथ दे और जुलूस को जितना हो सकता है उतना अच्छी तरीके से आप हम पूरी बीदर की जनता, बीदर के हर आदमी की ज़िम्मेदारी नहीं है कि मैं चेयरमैन बनाऊँ, मेरी ज़िम्मेदारी नहीं। जब मंसूर खादरी बने हैं, मंसूर खादरी की ज़िम्मेदारी नहीं, हमारे साथ जो मुन्ना काउंसलर बैठे हैं उनकी नहीं, सब लोगों की एक मेहनत होना चाहिए कि जुलूस अच्छे पैमाने पे बीदर में एक अच्छी मिसाल बन के पेश आए, क्योंकि हम सब की मेहनत होना चाहिए। मैं नाम नहीं लिया किसी लोगों का, उन्होंने भी गलत नहीं समझना चाहिए कि मेरा नाम नहीं लिया भाई, उनका नाम नहीं लिया, माफ़ी चाहता हूँ। क्योंकि ये चीज़ ऐसी रहती है, बाज़ों को अंधेरे के चिराग के नीचे ही अंधेरा रहता, क्योंकि हमारे साबिक़ा MLA साहब सैयद जुल्फ़िकार हाशमी साहब के फ़र्जंद भी है हमारे साथ, और मैं कुछ कमी पेशी बोला हूँ तो माफ़ी चाहता हूँ। इतना कहते हुए मेरी बात ख़त्म करता हूँ।